मोहतरम नाजरीन, मदीना में 4 दिन सिर्फ बइयों ने अपनी हामला बहन को जिंदा दफन कर दिया। दफन करते हुए जो कुछ हुआ वो सुनकर कानों को हाथ लगा लेंगे। अल्लाह अकबर। ये वाक़या मुकम्मल जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलिएगा। तो आइए चलकर पूरा वाक़या जान लेते हैं। तो मोहतरम नाजरीन, सऊदी अरब के मशहूर तरीन शहर मदीना के करीबी इलाके में अब्दुल गफूर नामी सऊदी शहरी रहता था। इसने अपना हकीकी और सच्चा वाक़या शेयर करते हुए सोशल मीडिया पर लिखा कि मैं और मेरे चंद दोस्तों पर मुश्तमिल एक गिरोह हुआ करता था। हम सब चोरी किया करते थे और चोरी करने के बाद हम अलग अलग जगहों पर छुप जाया करते ताकि पुलिस हमें तलाश न कर सके। एक बार हमने रात के एक बैंक में चोरी की और ढेर सारी दौलत लेकर बैंक से निकले। बाहर निकलकर हमने अलग अलग रास्ते इख्तियार किए, मगर बदकिस्मती से पुलिस ने मेरा पीछा करना शुरू कर दिया। अब्दुल गफूर के बकौल मुझे एहसास हो गया कि पुलिस मेरा ताक़ब कर रही है, इसलिए मैंने तेज़ तेज़ कदम उठाना शुरू कर दिए। अचानक मैं कब्रिस्तान के करीब पहुंच गया और कब्रिस्तान के एक कोने में मौजूद टूटे फूटे खाली कमरे में छुप गया और पुलिस वहां से गुजर गई। मैंने रात इसी कमरे में गुजारने का फैसला कर लिया और बैग से एक मोटी चादर निकाली और सोने की तैयारी करने लगा। अचानक मुझे एक लड़की के चीखने चिल्लाने की आवाज़ आई। वो कह रही थी, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मैं तुम्हारी सगी बहन हूँ, तुम सब मिलकर मुझे क्यों जिंदा दफन करने जा रहे हो। अब्दुल गफूर के बकौल जब इस लड़की की आवाज़ें सुनी तो वो चौंक गया। लड़की की आवाज़ों के साथ चंद नौजवानों की आवाज़ें भी आ रही थी। वो कह रहे थे कि जल्दी करो, कोई देख ना ले, उसे जल्दी से ज़िंदा दफन कर दो। ये अल्फाज अब्दुल गफूर के कान में पड़े तो उसका दिल दहल गया। उसने मामले की संगीनी को बांधते हुए इरादा किया कि वो उस खातून की मदद करेगा। वो चुपके से उठा, उस जानिब दंबे पाँव चल दिया जहाँ से उसे आवाज़ें आ रही थी। वहाँ पहुंचकर उसने देखा कि 4 भाई अपनी ही सगी बहन को जिंदा दफन करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने एक कब्र पहले से ही तैयार कर रखी थी। चारों ने बहन को कब्र में धकेला और जल्दी जल्दी मिट्टी डालकर रवाना हो गए। मोहतरम नाजरीन, अब्दुल गफूर बताता है कि इस दौरान वो लड़की मुसलसल चिल्ला रही थी कि मुझे यूँ जिंदा दफन ना करो। ताहम इसके 4 दिन सिर्फ भाई उसे दफन करके चलते बने। अब्दुल गफूर जो ये मनाजिर देखकर सत्ते में आ चुका था, उसने हिम्मत बांधकर कब्र के करीब जाने का इरादा किया। जब वो कब्र के पास पहुंचा तो उसने देखा कि जल्दी में दफन करने वालों ने मिट्टी सही से नहीं डाली और इस लड़की की चीखों पुकार कब्र से सुनाई दे रही थी। अब्दुल गफूर ने फौरी तौर पर बरबरी मिट्टी को हाथों से खोदना शुरू किया। जैसे जैसे वो मिट्टी बाहर निकाल रहा था, कब्र से आने वाली आवाज़ें मज़ीद ऊंची और दर्दनाक हो रही थी। यही वजह थी कि अब्दुल गफूर का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। मिट्टी निकालते हुए अब्दुल गफूर ने एक कोने से सुराख कर दिया ताकि हवा अंदर हो सके और दफन होने वाली लड़की दम घुटने से मर न जाए। मिट्टी हटाने के बाद उसने जैसे ही पहली सिल हटाने के लिए हाथ बढ़ाया तो उसने महसूस किया कि लड़की की दर्दनाक आहो बका के साथ साथ एक मासूम बच्चे के रोने की आवाज़ें भी कब्र के अंदर से आ रही थी। अब्दुल गफूर की हिम्मत जवाब देने लगी, ताहम इसने दीदा दिलेरी से सिलें हटाई तो अंदर का मंजर देखकर दंग रह गया। तो मोहतरम नाजरीन, अब्दुल गफूर बताता है कि मैंने देखा कि वो लड़की हामला थी। इसने कब्र में बच्चे को जन्म भी दे दिया और इस बच्चे के रोने की आवाज़ें कब्र से बाहर आ रही थी। लड़की की हालत इंतहाई नाजुक थी। ताहम जब मैंने इससे पूछा ये सारा माजरा क्या है तो लड़की ने कहा, पहले मुझे और मेरे बच्चे को हस्पताल ले चलो, इसके बाद मैं तुम्हें सारा किस्सा सुनाऊंगी। अब्दुल गफूर भी लड़की की हालत देख चुका था, सो इसने उसे अस्पताल पहुंचाने की कोशिशें शुरू कर दी और वापस सड़क किनारे आया ताकि किसी गुजरती गाड़ी से मदद मांग सके। खुशकिस्मती से एक मुसाफिर बस वहां से गुजर रही थी। अब्दुल गफूर ने इशारा किया तो बस रुक गई, जिस पर अब्दुल गफूर ने सारा माजरा कह सुनाया। पहले तो ड्राइवर ने यकीन न किया, ताहम जब चंद अफराद ने आकर देखा तो उनकी हैरत की इंतहा न रही। लड़की को बस में सवार किया गया और फिर अस्पताल की जानिब रवाना कर दिया गया। अब्दुल गफूर कहता है कि मेरे पास
چوری کے جو پیسے تھے ان میں سے اس لڑکی اور اس کے بچے کا علاج شروع کروا دیا۔ رات بھر علاج چلتا رہا اور صبح صادق کے وقت اس لڑکی کی حالت سنبھل گئی، جس کے بعد میں نے ڈاکٹر سے اجازت طلب کی کہ مجھے مریض سے بات چیت کرنی ہے، جس پر ڈاکٹر حضرات نے مجھے اجازت دے دی۔ پھر میں تجسس بری کیفیت میں اس کمرے میں داخل ہوا جہاں وہ بٹ پر لیٹی ہوئی تھی۔ مجھے دیکھتے ہی اس نے بتانا شروع کر دیا، میرا نام ماریا ہے اور میں قریبی گاؤں کی رہنے والی ہوں۔ میرے والدین اس دنیا میں نہیں رہے، تب سے میں اپنے 4 بھائیوں کے ساتھ اپنے گھر میں رہائش پذیر ہوں۔ میں انتہائی نیک اور شریف لڑکی ہوا کرتی تھی، نماز روزے کی پابند تھی، لیکن جب میں یونیورسٹی میں داخلہ لیا تو میری ملاقات ایک خوبرو لڑکے سے ہوئی۔ چند ملاقاتوں میں ہی وہ مجھے اچھا لگنے لگا اور میں اس سے محبت کر بیٹھی۔ اب ہم روز ملاقاتیں کرتے اور خوشگپیاں ہانپتے رہتے۔ ایک بار میرے بھائی کسی کام سے شہر گئے تو اس دن میں نے اس لڑکے کو فون کر کے اپنے گھر پر بلا لیا۔ پھر کیا تھا، شیطان ہم دونوں پر حاوی ہوا اور ہم سنگین گناہ کر بیٹھے، جس کے نتیجے میں حاملہ ہوگی۔ 3 مہینوں کے بعد میں نے یہ بات اپنی خالہ سے شیئر کی تو خالہ لڑ جھگڑ کر مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گئی اور میرے بھائیوں سے کہا یہ کچھ مہینے میرے ساتھ رہے گی کیونکہ اس کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی۔ پہلے تو بھائی نہ مانے مگر خالہ کی ضد کے آگے ہار گئے۔ تو محترم ناظرین، عبدالغفور کے بقول اس لڑکی نے مزید بتایا کہ آج مجھے حاملہ ہوئے 9 ماہ کا عرصہ گزر چکا تھا کہ صبح کے وقت میرے بھائیوں کو اصلیت کا علم ہو گیا۔ انہوں نے مجھے برا بھلا کہا اور مجھے اپنے گھر لے گئے۔ گھر پہنچ کر پہلے تو انہوں نے مجھ پر خوب تشدد کیا، پھر یہ منصوبہ بنایا کہ رات کے اندھیرے میں وہ مجھے زندہ دفن کر دیں گے۔ میں پہلے ہی اپنی غلطی پر شرمندہ تھی اور اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہی تھی، مگر میرے بھائیوں نے مجھ پر رحم نہیں کیا اور رات ہوتے ہی مجھے گھسیٹتے ہوئے قبرستان میں لے آئے۔ لیکن پھر بھی میں پر امید تھی کہ اللہ مجھے ضرور بچا لے گا اور میرے گناہ بخش دے گا جو مجھ سے نادانی میں سرزد ہوئے۔ جب میرے بھائی مجھے دفن کر رہے تھے تو میں نے سچے دل سے توبہ کی کہ آئندہ ایسا کوئی گناہ نہیں کروں گی جس پر اللہ نے تمہیں فرشتہ بنا کر بھیجا اور تم نے میری جان بچا لی۔ عبدالغفور کہتا ہے کہ اس لڑکی کی درد بھری کہانی سن کر میری آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، تاہم میں اس کی حرکتوں پر غصے میں مبتلا ہو گیا۔ لیکن پھر اچانک مجھے اپنے گناہ یاد آ گئے اور میں نے بھی سچی توبہ کرتے ہوئے اللہ پاک سے سابقہ گناہوں کی معافی طلب کی اور ارادہ کیا کہ میں اس لڑکی سے شادی کر لوں گا کیونکہ اسے اپنے گناہوں پر شدید ندامت ہے اور میرے سوا اب اس کا اس بری دنیا میں کوئی نہیں۔ یوں میں نے اس سے شادی کر لی اور آج ہم ہنسی خوشی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تو محترم ناظرین، اس واقعے سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے تو اللہ پاک اسے نہ صرف بخش دیتا ہے بلکہ انعام و اکرام سے بھی نوازتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو گناہوں سے بچنے اور سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔